वाज़ेह नज़र आ रहा है कि ईरान इस वक्त बरतरी में है। इजराइल के जो दिफाई निज़ाम हैं वो क्या है, ईरान के जो मीज़ाइल हैं, इजराइली दिफाई निज़ाम है, उनको चकमा देने में बड़ी हद तक कामयाब हो रहे हैं। इजराइल इन दिफाई निज़ाम पर किसी ज़माने में फ़ख्र किया करते था। इजराइल का जो दिफाई निज़ाम है, कहा यह जाता है कि दुनिया भर के बड़े से बड़े ममालिक के दिफाई निज़ामों से बेहतर इसका दिफाई निज़ाम है। ईरान इजराइल लड़ाई के बाद दिलचस्प मोड़ इस लड़ाई का यहाँ तक आ गया है कि ये तमाम जो दिफाई निज़ाम हैं नाकारा हो गए हैं। सुपरसोनिक मिसाइल है जिसको रोकना, ये तमाम जो निज़ाम हैं दिफाई इजराइल के, उनके बस की बात नहीं थी, जिसकी वजह से इजराइल की चीखें हमें सुनाई दे रही हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त ईरान इजराइल जो जंग है वो एक नए और दिलचस्प मोड़ में दाखिल हो चुकी है। इब्तिदा में तो लग रहा था कि इजराइल को कामयाबी हासिल हो रही है, लेकिन अब वाज़ेह नज़र आ रहा है कि ईरान इस वक्त बरतरी में है और ईरान के जो मीज़ाइल हैं वो जो इजराइली दिफाई निज़ाम है उनको चकमा देने में बड़ी हद तक कामयाब हो रहे हैं और ये इजराइल के मुख्तलिफ़ शहरों को ये मिसाइल हिट कर रहे हैं। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे ख़ास तौर पर इजराइल के जो दिफाई निज़ाम हैं वो क्या है, वो किस तरह ख़ुदकार तरीके से जो है ना वो अमल करते हैं और किस तरह मिसाइलों की रोकने की सलाहियत उनके पास क्या है। और दूसरी हम बात करेंगे ईरान के पास कौन कौन से मिसाइल हैं और उन मिसाइलों का रेंज क्या है और उन मिसाइलों ने कितनी तबाही अब तक जो है ना वो इजराइल को दी है। तो आज हम कोशिश करेंगे, इस पर बात करेंगे। सबसे पहले हम आते हैं इजराइल के दिफाई निज़ाम पर। नाज़रीन, इजराइल का जो दिफाई निज़ाम है, कहा यह जाता है कि दुनिया भर के बड़े से बड़े ममालिक के दिफाई निज़ामों से बेहतर इसका दिफाई निज़ाम है और उनके लिए, इजराइलियों के लिए काबिल फ़ख्र था, क्योंकि कभी भी जब भी हमने देखा कि चाहे वो लिबनान से हो, चाहे वो कहीं से भी हो, जब उन पर राकेट बरसाए जाते थे या ड्रोन हमले होते थे तो ये ख़ुदकार जो दिफाई निज़ाम है उनको किसी हद तक नाकारा बनाते थे। यक्का दुक्का ऐसे रॉकेट या हम देखते हैं कि ड्रोन वो हिट करते थे ईरान के शहरों पर। इसी तरह आलमी ताकतों को भी फ़ख्र था कि इन दिफाई निज़ामों की वजह से इजराइल महफूज है। इजराइल के पास तकरीबन 5 से 6 बड़े दिफाई निज़ाम हैं। सबसे बड़ा जो उसका जो निज़ाम है वो आयरन डूम है। आयरन डूम वो नज़दीक फासले के जो मिसाइल हैं उनको रोकने के हवाले से जो है ना ये ख़ुदकार एक दिफाई निज़ाम है। हमने अक्सर सुना था जब भी रॉकेट फायर होते थे या ड्रोन हमले होते थे तो ये आयरन डूम जो है ना ये ख़ुदकार तरीके से काम करता था और उनको नाकाम बनाता था। इसी तरह डेविड सीलिंग है, एक बड़ा अच्छा इनका एक दिफाई निज़ाम है डेविड सीलिंग। ये भी तकरीबन दरमियाने फ़ासले के जो मिसाइल होते हैं उनके हवाले से ये एक एक्टिव निज़ाम समझा जाता है इजराइल का। इजराइल के पास 2 और जो है ना वो दिफाई निज़ाम है, एक है एरो 2 और एरो 3। ये दूर जो मार जो मिसाइल हैं, दूर से आते हुए मिसाइलों को रोकने की इनके पास सलाहियतें होती हैं। इसी तरह बारक 8 एक दिफाई निज़ाम है इजराइल के पास। ये बड़ा मौसर दिफाई निज़ाम है। ये ज़मीन से फ़िज़ा में मार करने वाले जो मिसाइल हैं उनको रोकने की इसके पास सलाहियत है। इसी तरह एक और दिफाई निज़ाम चूँकि अब तक मुतहर्रिक नहीं हुआ, इस पर अभी काम चल रहा है, टेस्टिंग की बुनियादों पर है, वो है आयरन बीम। तो ये तकरीबन 6 ऐसे दिफाई निज़ाम हैं जो इजराइल के पास हैं और इजराइल इन दिफाई निज़ाम पर किसी ज़माने में फ़ख्र किया करता था और जो आलमी क़ुव्वतें थीं वो भी इजराइल को महफूज समझते थे इन दिफाई निज़ामों की वजह से। लेकिन ईरान इजराइल लड़ाई के बाद दिलचस्प मोड़ इस लड़ाई का यहाँ तक आ गया है कि ये तमाम जो दिफाई निज़ाम हैं ये हम समझते हैं कि नाकारा हो गए हैं, फ़ेल हो गए हैं, बड़ी हद तक फ़ेल हो गए हैं, बड़ी हद तक नाकारा हो गए हैं और इजराइली मिसाइल इन निज़ामों को चकमा देने में बड़ी हद तक कामयाब हुए हैं।
جس کی وجہ سے اسرائیل کی چیخیں ہمیں سنائی دے رہی ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت دنیا کو جھنجھوڑ دیا ہے ایرانی میزائلوں نے۔ ایران کے پاس وہ کون سے ایسے میزائل ہیں جس کی وجہ سے اتنے مؤثر دفاعی نظام کو وہ ناکارہ بنا رہے ہیں؟ ہم ذرا ایران کے جو میزائل ہیں ان کا ذکر کریں گے، خاص طور پر اس جنگ میں بڑی حد تک یہ میزائل استعمال ہوئے ہیں، جس میں شہاب 3 ہے، غدر ہے، عماد ہے، فتح ہے، خیبر شیکان ہے، اور اسی طرح فتح 1 کا بھی ذکر آتا ہے۔ لیکن ایک نیا میزائل ہے سجیل، اس کو سجیل کہتے ہیں، عربی کا لفظ ہے، اور سجیل اس کو کہتے ہیں جو سخت پتھر ہو، جو جب مٹی پک جاتی ہے تو اس سے جو پتھر بنتا ہے اس کو سجیل کہتے ہیں۔ تو سجیل کا ایک استعمال ہوا ہے، اور یہ دنیا چونک گیا ہے کہ یہ کون سا ایسا میزائل ہے، اور سپر سونک میزائل ہے جس کو روکنا یہ تمام جو نظام ہیں دفاعی اسرائیل کے، ان کے بس کی بات نہیں تھی، اور اس میزائل نے تباہی پھیلا دی ہے اسرائیل میں، اور 3-4 بڑے شہروں میں یہ میزائل جو ہے نا استعمال ہوئے ہیں۔ اس میزائل کے تقریباً جو رینج ہے وہ 2000 کلومیٹر ہے۔ آپ اندازہ لگا لیں کہ سپر سونک یہ میزائل ہے سجیل، 2000 اس کی رینج ہے کلومیٹر، اور یہ بھاری مطلب وزن بھی لے جانے کی قابلیت رکھتا ہے۔ اگر خدا نخواستہ کل اس کے ساتھ بھاری مقدار میں جو ہے نا وہ تباہی پھیلانے والے مواد اگر یہ ساتھ لے جائے تو یہ مزید جو ہے نا تباہی کا باعث بن سکتا ہے۔ تو سجیل کے حوالے سے آج کل لوگ سننا چاہ رہے ہیں کہ یہ آخر سجیل ہے کیا۔ یاد ہوگا کہ سجیل کے حوالے سے چونکہ یہ ایک نیا میزائل ہے ایران کا، حالیہ دنوں میں انہوں نے استعمال کیا ہے، اور اس میزائل کی وجہ سے اسرائیل کو بہت زیادہ نقصانات ہوئے ہیں۔ سجیل کا جو لفظ ہے وہ قرآن شریف میں بھی اس لفظ کا ذکر آیا ہے، سورہ الفیل میں اس کا باقاعدہ ذکر ہے، اور جس کو بتایا گیا تھا کہ سجیل کس طرح جو ہے نا وہ پتھروں سے جو ہے نا جو پرندے تھے وہ پتھروں سے جو ہے نا وہ اس لشکر کو انہوں نے تباہ کیا تھا۔ تو یہ سجیل کا لفظ انہوں نے استعمال کیا اس میزائل کے حوالے سے، اور یہ میزائل یقیناً بہت زیادہ نقصان کا باعث بن رہا ہے اسرائیل کے حوالے سے۔ اس میں یہ بھی بات ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو غلط اندازہ لگایا گیا تھا ایران کے حوالے سے کہ شاید ایران 2-4 دنوں میں ایران ڈھیر ہو جائے گا، یا ایران کا جو میزائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، جو اسلحہ ساز و سامان ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، لیکن اس کے برعکس ہم دیکھ رہے ہیں، اور ایران اب ایک طویل لڑائی کے لیے بھی تیار ہے۔ ایران نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ابھی تو ہم ٹیلر دکھا رہے ہیں، ابھی تو یہ شروعات ہیں، اس کا انجام جو ہے نا وہ اسرائیل کو بھگتنا ہوگا۔ تو ان دھمکیوں کی وجہ سے بھی دنیا بہت پریشان ہے، اور اب دنیا کے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کس طرح ایران کو اب مذاکرات کے ٹیبل پر لایا جائے۔ تو اس حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ اب دنیا کو خود کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ وہ اسرائیل کو بالکل اس کو فری ہینڈ دے دیا گیا تھا اس خطے میں، وہ جب چاہے کسی پر حملہ آور ہو۔ غزہ کی صورتحال تو سب کے سامنے ہے کہ کس طرح غزہ میں انہوں نے ایک قتل عام کیا تھا، 60,000 کے قریب جو ہے نا بچوں، عورتوں مطلب کو نہیں بخشا تھا، ہاسپٹلس کو نہیں بخشا تھا، عام گھروں پر انہوں نے بمباری کی تھی۔ تو وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید اب ایران یہ ایک ایسا ملک ہے جو چیلنج ہے نہ صرف اسرائیل کے بلکہ امریکہ اور دیگر جو عالمی قوتیں ان کے لیے چیلنج ہے، کسی طرح جو ہے نا وہ اسرائیل کو استعمال کر کے ایران کو تباہ کیا جا سکے۔ لیکن چیزیں ان کے برعکس آئیں، اور اسرائیل کے پاس جو میزائل سسٹم ہے وہ انتہائی متحرک ہے، انتہائی طاقتور ہے، اور اپنے اہداف کو مکمل طور پر جو ہے نا وہ ہٹ کر سکتا ہے۔ وہ میزائل نظام ہے ایران کے پاس، جس کی وجہ سے دنیا پریشان ہے کہ کس طرح ایران کو روکا جا سکے۔ تو ناظرین، آج کے اس ویلوگ کے ساتھ مجھے اجازت دیں اکرم بلوچ کو، تو کل انشاءاللہ کسی اور ٹاپک کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہو جائیں گے۔ شکریہ۔